अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम मुलाजमीन, पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स खैरियत से होंगे। दुआ है कि अल्लाह ताला तमाम दोस्त, अहबाब, माओं, बहनों, बेटियों को सेहत और तंदरुस्ती वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए, हम सब का ख़ात्मा बिल ईमान फ़रमाए और बरोज़ हश्र नबी अकरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत नसीब फ़रमाए, आमीन। नाज़रीन गिरामी, इस वीडियो में बुज़ुर्ग जो पुराने पेंशनर्स हैं और फैमिली पेंशनर्स हैं उनके लिए अच्छी ख़बर है। 1 जून 1995 से लेकर 30 नवंबर 2001 तक रिटायर होने वाले मुलाजमीन की पेंशन और ग्रेजुएटी में ये जो नोटिफिकेशन आगे मैं शेयर करने वाला हूँ, इनकी वजह से इजाफ़ा हो सकता है। अगर इस दौरान कोई मुलाजिम पेंशनर फौत हो चुके हैं तो उनकी फैमिलीज़ भी ये मफाद उठाने की हकदार होंगी। इस सिलसिले में मुझे मेरे एक व्यूअर ने सवाल भी भेजा है, वो सवाल मैं आपके सामने रख देता हूँ और इसके बाद आपके साथ वो नोटिफिकेशन शेयर करता हूँ, जिसकी वजह से 1 जून 1995 से लेकर 30 नवंबर 2001 तक के दरमियान रिटायर होने वाले मुलाजमीन की पेंशन और ग्रेजुएटी में इजाफ़ा हो सकता है। पेंशन रिवाइज़ हो सकती है, ग्रेजुएटी और कम्यूटेशन ऑफ पेंशन रिवाइज़ हो सकती है। सवाल ये है कि एक साहब हैं, अस्सलाम वालेकुम सर, आप पेंशनर और फैमिली पेंशनर्स को रहनुमाई फ़राहम करके बहुत बड़ी खिदमत कर रहे हैं, बड़ी मेहरबानी जी। मैं महकमा जंगलात पंजाब से सन 2000 में बतौर सीनियर क्लर्क रिटायर हुआ था। एक और यूट्यूब चैनल पर वीडियो देख रहा था जिसमें एक साहब कह रहे थे कि जो मुलाजिम 1995 से 2001 के दरमियान रिटायर हुए हैं उनकी पेंशन और ग्रेजुएटी में इजाफ़ा होगा अगर उनकी तनख्वाह में कास्ट ऑफ लिविंग अलाउंस शामिल नहीं था। वो साहब कह रहे थे कि अगर मुलाजिम इस अरसा में फौत हो गया है तो उनकी फैमिली की पेंशन में भी इजाफ़ा होगा और ग्रेजुएटी के बकायाजात भी मिलेंगे। ये कौन सा अलाउंस है? क्या मेरी पेंशन और ग्रेजुएटी में इस वक्त इजाफ़ा हो सकता है? उस साहब ने कोई नोटिफिकेशन भी शेयर नहीं किया। आपके पास अगर कोई नोटिफिकेशन हो इस सिलसिले में तो वो शेयर कर दें। अगर इस टॉपिक पर वीडियो बना दें और साथ नोटिफिकेशन शेयर कर दें तो काफ़ी लोगों का भला हो जाएगा और उनकी पेंशन बढ़ जाएगी। शुक्रिया। ये ग़ुलाम हुसैन साहब हैं, रिटायर्ड सीनियर क्लर्क, महकमा जंगलात। जी बिल्कुल, इस सिलसिला में नोटिफिकेशन मौजूद हैं। ये आपके सामने 1995 का नोटिफिकेशन है जब ये कास्ट ऑफ लिविंग अलाउंस जो है वो एडमिजिबल किया गया था मुलाजमीन की तनख्वाहों में। ग्रेड 1 से लेकर 22 तक के तमाम मुलाजमीन को 1 जून 1995 से ये अलाउंस उनकी बेसिक पे का 7% अलाउ किया गया था 1 जून 1995 से। तो ये बिल्कुल नोटिफिकेशन मौजूद है, ये आपके सामने नोटिफिकेशन है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का। इसके बाद सूबाई हुकूमतों में ने भी ये नोटिफिकेशन जारी किए थे और इस नोटिफिकेशन के बाद 2001 में, ये 4 सितंबर 2001 का नोटिफिकेशन है, तो ये ख़त्म कर दिया गया था 1/12/2001 से ये सीज़ कर दिया गया था। ये यानी ये ख़त्म हो गया था, अलाउंस मिलना बंद हो गया था 1/12/2001 से। तो इसका मतलब ये हुआ कि 1 जून 1995 से लेकर 30 नवंबर 2000 के दरमियान 2001 के दरमियान जो मुलाजमीन रिटायर हुए हैं तो उनकी बेसिक पे में ये अलाउंस जो है वो शामिल किया जाना चाहिए था। तो इसके बाद ये दूसरा ये नोटिफिकेशन है, ये आपके सामने है, ये है 16 मई 2011 का नोटिफिकेशन। ये जो 95 का नोटिफिकेशन था, इसके बाद जो मुलाजमीन रिटायर हुए तो उनको उनकी पे में 7% ये जो इजाफ़ा था वो शामिल नहीं किया गया था। तो इसके बाद वो फेडरल सर्विसेज ट्रिब्यूनल में गए, वहाँ पर 2010 में उनके हक़ में फ़ैसला हुआ। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट तक ये मामला गया तो सुप्रीम कोर्ट में भी मुलाजमीन के हक़ में ये फ़ैसला हुआ। इसके बाद 16 मई 2011 को हुकूमत पाकिस्तान फ़ाइनेंस डिवीज़न रेगुलेशन विंग ने ये एक ऑफिस मेमोरेंडम जारी किया जो आपकी स्क्रीन पर है। इसमें उन्होंने कहा कि 7% जो बेसिक
جو یہ الاؤنس ہے کاسٹ آف لیونگ الاؤنس، اس کو ایز اے ایمولومنٹس ریکنیبل پینشن جو ہے ٹورڈز پینشن، جس سے پینشن نکالی جاتی ہے جس بیسک پے پر، اس میں شامل کیا جانا چاہیے گریڈ 1 سے لے کر 22 تک، جنہوں نے جو ریوائزڈ بیسک پے اسکیلز تھے 2001 وہ نہیں لیے تھے، تو ان کی بیسک پے میں اس 7% اضافے کو شامل کیا جانا چاہیے کاسٹ آف لیونگ الاؤنس کو۔ تو صاحب ظاہر ان کی بیسک پے بڑھ جائے گی، اور بیسک پے بڑھنے کی وجہ سے ان کی جو پھر پینشن ہے اور گریجویٹی ہے اس میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ اس نوٹیفیکیشن کے بعد 2011 کے نوٹیفیکیشن کے بعد حکومت پنجاب نے 15 مارچ 2012 کو یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ یہ آپ کے سامنے ہے، وہی جو ہے جو کہا گیا تھا پہلے والے نوٹیفیکیشن میں کہ 7% کاسٹ آف لیونگ الاؤنس 1695 سے جو ملازمین تھے ان کی جو بیسک پے ہے ان میں شامل کیا جانا چاہیے پینشن نکالنے کے لیے، گریڈ 1 سے لے کر گریڈ 22 تک، بشرطے کہ انہوں نے ریوائزڈ بیسک پے اسکیلز 2001 اختیار نہ کی ہوں، ان کو اویل نہ کیا ہو۔ تو اس سلسلے میں جو یہ مفاد اٹھانا چاہتے ہیں ان کو کہا گیا کہ وہ ڈسٹرکٹ اکاؤنٹس آفیسز یا اے جی آفس پنجاب سے جو ہے وہ اپنے پینشن پیمنٹ آرڈر کو ریوائز کرنے کے لیے رجوع کریں۔ تو یہ نوٹیفیکیشن ہیں وہ جو پوچھ رہے تھے، تو ان نوٹیفیکیشنز کی وجہ سے جو پرانے پینشنرز ہیں 1 جون 1995 سے لے کر 30 نومبر 2011 کے درمیان جو ملازمین ریٹائر ہوئے ہیں وفاقی یا حکومت پنجاب کے، تو وہ اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اس کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ وہ اپنے متعلقہ ڈسٹرکٹ اکاؤنٹس آفس، اے جی پی آر آفس یا اے جی آفس سے رجوع کریں گے، اور اپنی جو پینشن بک ہوگی، جو بھی کاغذات ان کے ہوں گے وہ چیک کرائیں گے۔ اگر ان کی بیسک پے میں ایٹ دا ٹائم آف ریٹائرمنٹ یہ 7% کاسٹ آف لیونگ الاؤنس شامل تھا تو شامل تھا، اگر شامل نہیں تھا تو پھر ان کی پینشن ریوائز ہوگی اور گریجویٹی بھی ریوائز ہوگی۔ اور اس سلسلے میں ایک دوسری بات یہ ہے کہ اس دوران اگر یہ ملازم فوت ہو گئے ہوں اور فیملی ان کی پینشن لے رہی ہو، تو ملازم نے اگر یہ مفاد نہ اٹھایا ہو تو اب فیملی پینشن یہ مفاد اٹھا سکتی ہے، اور 2001 میں یا 2000 میں یا جب بھی ان کا کوئی والد والدہ بہن بھائی ریٹائر ہوا تھا تو اس وقت سے لے کر آج تک جو ہے ان کو بقایا جات بھی مل سکتے ہیں، ان کی پینشن ریوائز ہو سکتی ہے اس 7% کاسٹ آف لیونگ الاؤنس کے مطابق۔ اگر کسی دوست کو یہ نوٹیفیکیشن چاہیے ہوں تو وہ میرے ای میل ایڈریس پر مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے، میں انشاءاللہ انہیں یہ تمام نوٹیفیکیشن اور یہ سارے حکومت پنجاب کا اور وفاقی حکومت کا نوٹیفیکیشن یہ میں ان کو روانہ کر دوں گا۔ اس کے علاوہ جو ایک اور ہے ویب سائٹ کنٹرولر ملٹری اکاؤنٹس کی، اس پر بھی یہ لکھا ہوا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، میں یہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ یہ اس میں انکلوژن آف 7% کاسٹ آف لیونگ الاؤنس ان پینشن، کنٹرولر ملٹری اکاؤنٹس آفیسرز پینشن، اس میں لکھا ہوا ہے ایڈمیزیبل اونلی ان کیس آف پینشنرز ہو ریٹائرڈ ڈیورنگ 1 جولائی 1995 to 30 نومبر 2001، لیکن انہوں نے ڈیٹ جو ہے وہ غلط لکھی ہے، میں نے آپ کے سامنے نوٹیفیکیشن رکھا ہے، وہ 1995 سے ہے، 1 جون 1995 سے، تو انہوں نے ڈیٹ میں لکھنے میں تھوڑی سی غلطی ہو گئی ہے۔ یہ وہی لکھا ہوا ہے کہ کاسٹ آف لیونگ الاؤنس از ایڈمیزیبل ایٹ دا ریٹ آف 7% of the basic pay as emolument reckonable toward pension for all those employees in BPS 1 to 22 who were in receipt of the said allowance at the time of retirement and who had not availed the benefit of revised pay scales 2001۔ یعنی ایسے ملازم جو ریٹائر ہوئے اس عرصے کے دوران اور وہ یہ الاؤنس لے رہے تھے اور انہوں نے 2001 کے جو ریوائز پے اسکیل تھے اس کا مفاد نہیں اٹھایا، وہ اختیار نہیں کیے تھے، پچھلے پے اسکیلوں کے مطابق ریٹائر ہوئے تھے، تو ان کی بیسک پے میں 7% اضافہ کیا جائے گا جو ایمالومنٹ ہوں گے پینشن نکالنے کے لیے، تو اس حساب سے ان کی پینشن بڑھ سکتی ہے اور گریجویٹی بھی بڑھ سکتی ہے۔ تو امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، جسے لائک اور شیئر
ضرور کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔